सियासी माहौल में खुशगवार तब्दीली, हुकूमत और तहरीक इंसाफ में मसाइल बातचीत से हल होंगे। पीटीआई ने मुज़ाकरात के लिए मुतालबात का ड्राफ्ट तैयार कर लिया। ज़राए के मुताबिक 5000 सियासी कैदियों की फहरिस्त में बानी का नाम सर फहरिस्त। 9 मई और 26 नवंबर की इंक्वायरी के लिए जुडिशल कमीशन का मुतालबा किया जाएगा। जुडिशल कमीशन सुप्रीम कोर्ट के 3 मोस्ट सीनियर जजेस पर मुश्तमिल होगा। वज़ीर आज़म के कमेटी तश्कील देते ही स्पीकर भी मुतहरिक। हुकूमती और पीटीआई कमेटियों को कल चैम्बर में मदऊ कर दिया। इसहाक डार, नाना सनाउल्लाह, सेनेटर इरफान सदीकी शामिल। इत्तेहादी जमातों की जानिब से राजा परवेज अशर, सैयद नवीद कमर, डॉक्टर खालिद मकबूल सदीकी, अलीम खान और चौधरी सालिक हुसैन भी कमेटी का हिस्सा। पीटीआई की कमेटी में उमर अयूब, अली अमीन गंडापुर, असद कैसर, सलमान अकरम राजा, साहबजादा हामिद रजा, हामिद खान और अलामा राजा नासिर अब्बास शामिल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ स्पीकर अयाज सादी की कोशिशों के मुअत्तरफ, कहा कि पाकिस्तान है तो हम सब हैं। उम्मीद है मुज़ाकरात में मुल्की सलामती को मुकद्दम रखा जाएगा। स्पीकर कौमी असम्बली का भी मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनाने पर वज़ीर आज़म से इज़हार तशक्कुर, कहा बातचीत और मुकालमे से ही आगे बढ़ा जा सकता है। मसाइल को मुज़ाकरात से हल करने के लिए वज़ीर आज़म का इक़दाम खुशाइंद है। हुकूमत और अपोजिशन को नेक नीयती से मुज़ाकरात की दावत दी है। दोनों कमेटियों के अरकान से कल अपने चैम्बर में मिलूंगा। स्पीकर ऑफिस के दरवाजे अरकान के लिए हमेशा खुले हैं। बैरिस्टर गोहर का मुज़ाकराती कमेटी तश्कील देने पर वज़ीर आज़म का खैर मकदम, कहा उम्मीद है मुज़ाकरात नतीजा खेज होंगे। दूसरी जानिब उमर अयूब ने कहा हमारे 2 ही मुतालबात हैं, 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। अगर हमारे मुतालबात ना माने गए तो सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू करेंगे। फौजी अदालतों से हमारे वर्कर्स को गैर आइनी तौर पर सज़ा दी गई। गैर आइनी कामों की वजह से मुल्क में सरमायाकारी नहीं हो रही। राना सनाउल्लाह की 9 मई केसेस पर पेशगोइयां, कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स से फैसलों की अगली किस्त 1-2 दिन में आ जाएगी। 9 मई वाक़यात पर मजीद कुछ लोगों के फैसले 1-2 दिन में होंगे। बानी पीटीआई के खिलाफ 19 करोड़ पाउंड केस का फैसला भी आने वाला है। इन केसेस का मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। पीटीआई रहनुमाओं के साथ बैक चैनल राबते बरकरार हैं। पीटीआई को मशवरा है डेडलाइन और वार्निंग देना छोड़ दें। नौ मई के मास्टरमाइंड को सजा होकर रहेगी। वफाकी वज़ीर इत्तला अतातार का सख्त पैगाम, कहा हम सियासी लोग हैं, मुज़ाकरात की सियासत पर यकीन रखते हैं, लेकिन सियासी दहशतगर्दी नहीं चलेगी। बानी पीटीआई के दौर में महंगाई अरूज पर थी, आज नून लीग के दौर में तमाम मुआशी इशारे मस्बत हैं, खिदमत की सियासत पर यकीन रखते हैं। बानी पीटीआई से सियासी समझबूझ और अच्छे फैसले की उम्मीद नहीं। वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी का खदशा, कहा सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ मज़मूम प्रोपेगेंडे की मजम्मत करते हैं। मुज़ाकरात हर सूरत हाल में हो सकते हैं। अगर पीटीआई मुज़ाकरात करती है तो ये इस मुल्क, जमहूरियत और खुद उनके लिए अच्छी बात है। वतन की मिट्टी गवार है। जनूबी वजीरिस्तान में पाक फौज के शहीद जवानों की नमाज जनाजा बन्नू कैंप में अदा। ISPR के मुताबिक जमरूद के रहायशी सिविल कैमरा टेक्नीशियन वकास की नमाज जनाजा भी अदा की गई। कोर कमांडर पेशावर, पाक फौज के सीनियर अफसरों और हमायदीन की शिरकत। मैयतों को आबाई इलाकों में रवाना कर दिया गया। मालाकंड से ताल्लुक रखने वाला शहीद नाज नायक शेर मोहम्मद को आबाई गांव पेरान में सरकारी एजाज के साथ सुपुर्द खाक। गवर्नर KP ने सूबाई हकूक़ के लिए सियासी और तकनीकी कमेटियां कायम कर दी। अमीर मकाम परवेज खटक, सिकंदर शेरपाओ, मौलाना अताउर रहमान, मियाँ इफ्तिखार समेत 11 अरकान सियासी कमेटी में शामिल। चेयरमैन गवर्नर फैसल करीम कुंडी होंगे। सियासी कमेटी सियासी जमातों में राबितों के लिए सिफारिशात तैयार करेगी। कमेटियां 5 दिसंबर को गवर्नर हाउस में होने वाली ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के ऐलान की रोशनी में कायम की गई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की कुरम के लिए हेलीकॉप्टर सर्विस। गुज़िश्ता रोज़ हेलीकॉप्टर की 2 परवाज़ों के जरिए 14 मरीजों समेत 53 अफराद पेशावर मुंतकिल। आज हेलीकॉप्टर की पहली परवाज़ पर जिरगा अरकान समेत 16 अफराद को पाराचनार पहुँचा दिया गया। दूसरी परवाज़ पर पाराचनार से 27 लोग टल मुंतकिल।
ہیلی کاپٹر کے ذریعے پارا چنار اور کرم میں ادویات کی فراہمی کا عمل بھی جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ادویات اور ضروری اشیاء سمیت سامان کی دوسری کھیپ پارا چنار بھجوا دی۔ متاثرہ عوام کے لیے سامان کے لیے مزید 5 ٹرک فراہم کرنے کا حکم بھی دے دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر پارا چنار سے 60 سالہ بزرگ مریسا کو ایئر ایمبولینس پر اسلام آباد منتقل کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ یہ سیاست نہیں، خدمت کا وقت ہے۔ پارا چنار کے عوام کے لیے موبائل ہیلتھ یونٹ بھی بھیجا جائے گا۔ پنجاب اسمبلی اراکین کی تنخواہوں میں اضافے پر آوازیں اٹھ گئی۔ سندھ اور بلوچستان اسمبلیوں نے بھی یکساں مراد کا مطالبہ کر دیا۔ اراکین سندھ اسمبلی تنخواہوں اور مراد میں دیگر اسمبلیوں سے پیچھے۔ 4 صوبائی اسمبلیوں کے آفیشیل پاسپورٹ اور بین الاقوامی دوروں کے بھی مطالبے۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ میں تیسرا ون ڈے بارش سے متاثر۔ پاکستان کی مہمان ٹیم کے خلاف بیٹنگ، عبداللہ شفیق پوری سیریز میں ناکام۔ تیسرے میچ میں مسلسل بغیر کھاتا کھولے پویلین لوٹ گئے۔ بارش کے باعث میچ ایک بار پھر سے روک دیا گیا۔ چیمپئنز ٹرافی میں پاک بھارت ہائی وولٹیج ٹاکرا دبئی میں ہوگا۔ میگا ایونٹ میں بھارت کے تمام میچز یو اے ای میں کرانے کا فیصلہ ہو گیا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی گوٹکی میں یو اے ای بورڈ کے سربراہ شیخ الحنان مبارک سے ملاقات۔ خصوصی خیمے میں ہونے والی ملاقات میں نیوٹرل وینیو کا معاملہ طے پا گیا۔ پاک بھارت میچ 23 فروری کو ہوگا۔ چیمپئنز ٹرافی کا باضابطہ شیڈول ابھی جاری نہیں ہوا۔ انگلینڈ نے چیمپئنز ٹرافی کے لیے اسکواڈ کا اعلان کر دیا۔ بین سٹوکس آؤٹ، جو روٹ کی واپسی، جوز بٹلر میگا ایونٹ میں انگلش ٹیم کی قیادت کریں گے۔ اسکواڈ میں فل سالٹ، ہیری بروک، جوفر آرچر، ایٹنسن، مارک ووڈ، عادل رشید، ثاقب محمود اور دیگر شامل۔ یونان کرچی حادثے میں ملوث انسانی اسمگلروں کے گرد گھیرا تنگ۔ گوجرانوالہ اور وزیر آباد سے 2 انسانی اسمگلروں سمیت 3 ملزم گرفتار۔ وزیر آباد سے پکڑے گئے ملزم ارشم نے یونان بھجوانے کا جھانسا دے کر 2 افراد سے 25 لاکھ روپے وصول کیے تھے۔ گوجرانوالہ سے انسانی اسمگلر محمد اسلم اور سعید احمد شکنجے میں آ گئے۔ ملزموں نے متاثرین کو یورپ بھجوانے کے نام پر 85 لاکھ روپے ہتھیائے۔ شہریوں کو پہلے مرحلے میں لیبیا بھجوایا۔ کشتی کے ذریعے لیبیا سے یونان بھجوانے کی کوشش کی۔ کشتی حادثے میں کئی شہری تاحال لاپتہ۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس سے بزرگ شہری بازیاب۔ مقابلے میں 2 اغواکار مارے گئے۔ ملزمان سے کار اور اسلحہ برآمد۔ ڈی آئی جی ساؤتھ اسد رضا کے مطابق ملزمان سے ایک شہری کو بازیاب کروایا گیا۔ ابراہیم حیدری میں بھی مبینہ پولیس مقابلہ، انتہائی مطلوب ملزم ہلاک۔ پہاڑ ہوں یا میدان، سردی کے ہر جانب ڈیرے۔ لیہ میں پارا -13، سکردو میں -11 ڈگری تک گر گیا۔ گوپس میں -9، گلگت -8، ستور -7 اور قلات میں -6 ڈگری تک ریکارڈ۔ بلوچستان میں بھی خون جما دینے والی سردی۔ کوئٹہ میں پارا -5 ڈگری تک پہنچ گیا۔ آزاد کشمیر کے بالائی علاقوں میں بھی پارا -10 ڈگری تک گر گیا۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں ٹھنڈ کا راج۔ کراچی میں بھی سردی بڑھ گئی۔ افریقی ملک نائجیریا میں کرسمس تقریب کے دوران بھگدڑ مچنے سے 4 بچوں سمیت 10 افراد ہلاک۔ دارالحکومت ابوجا میں چرچ کی جانب سے منعقد تقریب میں تحائف بانٹنے کے دوران بھگدڑ مچی۔ اور راحت کی آواز سے ڈھاکہ والوں کو راحت مل گئی۔ آرمی اسٹیڈیم میں انقلاب کی گونج میں شاندار پرفارمنس۔ پاکستانی گلوکار کا کنسرٹ کے لیے فیس نہ لینے کا اعلان۔ ٹکٹوں سے حاصل ہونے والی رقم طلبہ تحریک کے متاثرین کو دی جائے۔